अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुज़ुर्गों, अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा एहसान है, करम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दुनिया में पैदा फरमा करके एक बहुत बड़ी चीज़ और एक मसलियत के अतबार से हमें एक दीन दिया। और उस दीन के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने यह फरमाया कि तुम्हें इस दीन में पैदा करके और तुम्हें इस निज़ाम को चलाने के लिए, और अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारी ऐसी चीज़ जो इंसान नहीं जानते थे, इंसान को मालूम नहीं थी वो बात, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको ऐसी चीज़ सिखाई। और कुरान मजीद के अंदर बार बार इरशाद फरमाया गया। अल्लाह तबारक व तआला खुद इरशाद फरमाते हैं कि तुम ईमान लेके जब आओगे, जब तुम दुनिया से ईमान लेके, जब अपने ईमान को बचा के जब तुम जन्नत में या आखिरत में या फिर मैदान हश्र में तुम जब आओगे, तो तुम्हारे ईमान की उस वक्त क्या कदर और कीमत है वो तुम्हें कल क़यामत के दिन समझ में आएगी। लेकिन बहुत सारे ऐसे इंसान हैं जो इस्लाम के बारे में बुरा करते हैं, इस्लाम को बुरा भला करते हैं, इस्लाम के बारे में गलत बयान देते हैं। मैं उन तमाम हज़रात से पूछना चाहता हूँ कि क्या इस्लाम कोई गाजर मूली का तरह कोई ऐसी चीज़ है या फिर कोई ऐसा धर्म है? आप खुद सोचें मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, आप खुद ये सोचें कि आप पूरी दुनिया में क्यों नहीं फेमस हो पाए और इस्लाम पूरी दुनिया में क्यों फेमस होता चला जा रहा है? आप कभी इसके बारे में सोचे? नहीं। आज पूरी दुनिया में आप ये कीजिए, मैं बार बार यही कहा करता हूँ कि मुसलमान जो है वो अभी सोया हुआ है। मैं बार बार कहा करता हूँ कि मुसलमान सोया हुआ है। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, एक्चुअली मुसलमान सोया हुआ नहीं है, ये हमारी गलत फहमी है कि मुसलमान सोया हुआ है। मुसलमान सिर्फ खुदा से डरता है, मुसलमान सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करता है। आप जैसे थोड़ी बात करता है कि आप 313 या फिर 33 करोड़ देवी देवता की पूजा करें। नहीं मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, इस तरह की कोई ऐसी लायानी बात नहीं है। आप हिंदुस्तान में रह करके हिंदुस्तान के मुसलमानों को गलत कहेंगे, हिंदुस्तान के मुसलमानों के बारे में गलत बयानी देंगे, तो मुसलमान थोड़ी ना ऐसा है कि मुसलमान सोता रहे। आज से कुछ दिन पहले अल्लाह के नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारे प्यारे नबी हैं, उसके बारे में नुपुर शर्मा, जो जिना से पैदा हुई एक औरत, जो हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खिलाफ करते हैं, हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलत बयानी देते हैं। और अभी के बारे में जो और एक राजा या ऐसे कुछ नाम करके एक हिंदू, एक काफिर, जो हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में गुस्सा क्या करते हैं। आप पीछे एक साइड में एक वीडियो एक फोटो देख सकते हैं। हाँ, ये वही नुपुर शर्मा है जो अल्लाह के नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी की, मगर इसकी गिरफ्तारी अभी तक क्यों नहीं हुई? और एक की फोटो आप अभी देख सकते हैं, एक की तस्वीर आप देख सकते हैं। ये वो शख्स है जो आज या कल हमारे प्यारे नबी के बारे में गालियाँ देते हैं, हमारे प्यारे नबी के हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने गुस्ताखियाँ करते हैं। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, क्या मुसलमान कमज़ोर हो गया है? मुसलमान की ईमान क्या कमज़ोर हो चुकी है? नहीं नहीं, ये हमारे गलत फहमियाँ है कि मुसलमान कमज़ोर हो चुका है। मुसलमान एक ऐसी हस्ती है, मुसलमान एक ऐसा सच्चा कौम है कि कितने भी इसको आप दबाओगे। अल्लामा इकबाल क्या कहते हैं, शायर में क्या कहते हैं कि इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, ये इतना ही उबड़ेगा जितना कि दबाओगे। मैं उन तमाम काफिरों से कहना चाहता हूँ कि अगर आपको गाली देना है, अगर आपको मारना है, अगर आपको कुछ अजियतें पहुँचाना है, तो प्लीज़ मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, मेरे वो भाई, हिंदू भाई, ईसाई भाई या किसी और भी धर्म के भाई जो किसी भी धर्म के मानने वाले हैं, मैं तमाम से ये अर्ज़ करता हूँ कि प्लीज़ इस्लाम को बुरा मत कहिए, अल्लाह के नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने गुस्ताखियाँ मत कीजिए। इस्लाम जो भी है, जैसा भी है, आप अपने मज़हब के बारे में तलाश कीजिए ना, आप अपने मज़हब के बारे में रिसर्च कीजिए। कई दफ़ा यह वीडियो में यह दिखाया जाता है कि अल्लाह के नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बारे में ये करते हैं, ये टिप्पणी मतलब गलत बयान देते हैं। वो क्या बयान देते हैं कि अल्लाह के नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे उसकी उम्र 63 वर्ष की थी, और हमारे उम्मुल मोमिनीन यानी जिसको इस्लामी माँ कहा गया है, इसलिए इस्लाम को इतना बड़ा रुतबा दिया गया है, उसके बारे में क्या टिप्पणियाँ करते हैं, उसके बारे में क्या गलत बयान देते हैं। नौज़ुबिल्लाह मैं ये कहना चाहूँगा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल की लड़कियों से ये किए, मतलब ये निकाह किए। अरे भाई, जब 6 साल की लड़कियों से जब निकाह किए, जब उनके वालिद को, उनकी अम्मी को, उनके फैमिली वालों को, उनके ख़ानदान को जब कोई एतराज़ नहीं है, तो आप एतराज़ करने वाले क्यों बनते हैं? आप क्यों एतराज़ करते हैं? आपकी बेटी से शादी की क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? हाँ, मैं बार बार कहा था उन गद्दारों को, मैं अगर मेरी नज़र के सामने आ गया, हमें अपने जान की परवाह नहीं है, हमें अपने जान की परवाह नहीं है, मगर मैं मरूंगा तो शहीद का दर्जा लेके मरूंगा। मैं मर गया, मेरे पीछे मेरे लिए पूरी दुनिया रोएगी, मगर आप मर गए कुफ्र की हालत में, आपके लिए पीछे कौन रोने वाला होगा? जुल्म की टहनी कभी फलती नहीं, आप ये बार बार कभी सुने होंगे।
کسی اور کے ذریعے سے یا کسی اور منہ کے ذریعے سے سنے ہوں گے کہ ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتے نہیں اور ناؤں کاغذ کی سزا چلتی نہیں. سمجھے؟ اسلام دھرم میں کوئی مر جاتا ہے، جب اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، جب کوئی اللہ کا پیارا ہو جاتا ہے یا پیاری ہو جاتی ہے کوئی عورت یا کوئی مرد، تو اس کو غسل دے کر کے اس کو دفنا کر یا اس کو پھر کفن پہنا کر کے پھر جنازے کی نماز پڑھی جاتی ہے، پھر اس کو قبر میں دفنایا جاتا ہے، وہ بھی عزت کے ساتھ. لیکن تو اپنے مذہب میں تلاش کرو نا بھائی. تم جب مر جاتے ہو تو تم کو کیوں جلا دیا جاتا ہے؟ تو میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں. جب کچرا آپ کہیں دیکھے ہوں گے مارکیٹ میں یا پھر کوئی ریسٹورینٹ میں یا پھر کہیں ہوٹل میں، جب کچرا کہیں جمع ہو جاتا ہے تو وہاں کے جو کرمچاری ہے، وہاں کے جو خادم ہے، جو خدام حضرات ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ کچرے کو یہ جلا دیتے ہیں تاکہ ایک دوسری جگہ پہ پھیل کے نہ جائے ہوا کے ذریعے سے. تو مسلمان وہ نہیں، کچرا نہیں ہے. ہندو جو ہے، کافر جو ہے، وہ کچرا ہے، وہ گندی چیز ہے. اور مسلمان جب مر جاتا ہے تو مسلمان کو دفنایا جاتا ہے عزت کے ساتھ. تو سمجھ میں آیا کہ مسلمان جو ہے وہ دولت ہے، مسلمان جو ہے وہ ہیرے جواہرات ہے، ہیرا ہے، جواہرات ہے، سونا ہے، زیور ہے. تو ظاہر سی بات ہے سونا اور زیور اور ہیرے موتی کی قیمت ہے، اور کچرا کون خریدتا ہے؟ آپ خود سوچو نا. آپ خود سوچو کہ آپ پورے دنیا میں کیوں نہیں مشہور ہو پائے، اور اسلام پورے دنیا میں کیوں مشہور ہوتا پھیلتا چلے جا رہا ہے. آپ کامیاب نہیں پاتے، اسلام کے بارے میں اسلام کو کیوں ٹارگٹ کرتے ہو؟ ایک سوچنے والی بات ہے. آپ اگر دنیا میں فیمس نہیں ہو پائے، آپ اپنے مذہب کو، اپنے دھرم کو زیادہ نہیں پھیلا پائے، تو آپ اپنے اندر کمیاں تلاش کرو نا. میں مسلمانوں کے بارے میں ایک چیز اور بتانا چاہتا ہوں. مسلمانوں اگرچہ پوری زندگی نماز نہ پڑھے، مسلمان پوری زندگی حج نہ کرے، پوری زندگی روزہ نہ رکھے، تو بھی وہ مسلمان ہے. وہ اتنا ضرور جانتا ہے کہ ہم جب مریں گے تو کیا کہتا ہے، ہمارا اللہ پر ایمان ہے، اللہ کے رسول پر ایمان ہے، ہمارے نبی پر ایمان ہے. ہاں، اور وہ نماز نہ پڑھے وہ تو اس کی مرضی ہے. لیکن مسلمانوں کے بارے میں ایک چیز میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مسلمانوں کو لمبی لمبی گاڑیاں نہیں چاہیے، اونچی اونچی عمارتیں نہیں چاہیے. مسلمانوں کو لگژری لائف نہیں چاہیے، مہنگی مہنگی کاریں نہیں چاہیے، ہیلی پیڈ نہیں چاہیے. مسلمان پیدا ہوتا ہے کسی مشن کو لے کر کے، مسلمان پیدا ہوتا ہے کوئی ٹارگٹ کو لے کر کے. اور ہندو پیدا ہوتا ہے دنیا کمانا ہے، دنیا کمانے کے بعد چلے جانا ہے. نہ دنیا میں عزت نہ آخرت میں، تو وہ جہنم ہے. حالانکہ ہم کسی کو جہنم ہی نہیں کہہ سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر، قرآن کریم کے اندر بار بار یہ ارشاد فرما دیا ہے، بار بار یہ کہہ دیا گیا ہے کہ جو کافر ہے، کافر، وہ کافر اگر ایمان لے کے آتا ہے تو اسلام اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ اسلام اس کے بارے میں کیا کہتا ہے کہ تم جو کافر تھے، کافر ہونے کے بعد جب تم مسلمان ہو گئے، جب تمہارا دین اسلام ہو گیا، تمہارا مذہب اسلام ہو گیا، تو تم پہ بہت ساری چیزیں عائد کی جاتی ہے، تمہیں بہت ساری چیزیں تم پر واجب ہو جاتی ہے. جب تم کفر کی حالت میں تھے تو کفر کی حالت میں جب زندگی تم نے گزارے، مورتیاں پوجا کی، اس کے بعد بتوں کی پوجا کی، اس کے بعد درختوں کی پوجا کی، اس کے بعد پھر کیا بولتا ہے اور بھی بہت ساری چیزوں کی پوجا کی، تو ان تمام چیزوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے سوال نہیں کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کرے گا کہ تو جب تم مسلمان ہو گئے تو مسلمان ہونے کے بعد تم نے نبی کے سنتوں پر کتنا عمل کیا، اللہ کے نبی کو کتنا پہچانا، اللہ کے احکام پر کتنے عمل کیے. یہ تمام کے تمام چیزیں ہم اور آپ سے پوچھی جائیں گی کل قیامت کے دن. تو دوستو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے آپ کو پہچانیے. ایسا نہیں کہ آپ دنیا میں آئے، بچہ پیدا کیے، کھائے پیے اور دنیا سے چلے گئے. آپ مر جائیں گے، آپ کی فیملی میں سے جو آنے والی نسل ہے آپ کو کسی اچھے نام کے لیے یاد کرے. ایسا نہیں کہ آپ کو کسی غیر کام کے لیے یا پھر ایسے لایانی بات کے لیے کام کرے. تو دوستو میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر، آپ ویڈیو کو لائک مت کیجیے، سبسکرائب بھی مت کیجیے، مگر ویڈیو کو دیکھیے اور دیکھنے کے بعد اس ویڈیو کو اتنا پھیلائیے کہ وہ ہمارے مسلمان بھائی جو مطلب سوئے ہوئے ہیں، غفلت کی چادر اوڑھے ہوئے ہیں، ان تمام تک یہ ویڈیو پہنچنی چاہیے. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اور میں بار بار یہ عرض کہا کرتا ہوں کہ مسلمان جو ہے وہ کبھی نادان نہیں ہے، مسلمان کو کبھی کمزور مت سمجھیے گا. کیا ہمارے یہاں ہندو مسلمان ایک نہیں رہتے؟ ہم خود مندروں میں اگر بیٹھتے ہیں، اور ہمارے مذہب میں کیا ہوتا ہے کہ مسجدوں کو توڑ دیا جاتا ہے. کیوں توڑا جاتا ہے؟ تمہارا باپ کا مسجد تھا کیا؟ اب کی بات توڑ کے دینا ہمارے بہار میں. ان غداروں کو اگر سر تن سے جدا نہیں کر دیا تو پھر کیا کہتا ہے، پھر میرا بھی نام شاید نہیں. آپ اپنے مذہب کے بارے میں سوچیں. تو دوستو اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کرے، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کی گھنٹی کو دبا دے تاکہ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. اور ویڈیو کو لائک کر کے دوستو دوسرے کو پہچانے کی کوشش کرے.
تو شکریہ الحمدللہ.